नाजरीन, आज हमारी गुफ्तगू का जो मौजू है कि मिजाज जिसकी दो किस्में हैं कि खुश मिजाज और बद मिजाज। यानी खुश मिजाज कौन होता है और बद मिजाज कौन होता है। पिछली वीडियो के अंदर हमने आपसे गुफ्तगू की थी मिजाज के बारे में, टेम्परामेंट के बारे में, कि मिजाज होता क्या है। मिजाज इंसान का एक मुस्तकिल रवैया होता है जो उसकी सोचों से, उसके उसके महसूसात से और उसके जज्बात से और उसके स्टेट ऑफ माइंड से और उसके बिहेवियर रवैयों से मिलकर बनता है और मुस्तकिल तौर पर उसके ऊपर ये कैफियत तारी रहती है या उसका ये रवैया मुस्तकिल तौर पर रहता है, उसको हम मिजाज कहते हैं। आज हम गुफ्तगू करने वाले हैं कि ये जो मिजाज है इसकी दो किस्में हैं, एक अच्छा मिजाज और एक होता है बुरा मिजाज। जो अच्छा मिजाज होता है उसके हामिल लोगों को हम कहते हैं खुश मिजाज, और जो ख़राब मिजाज के लोग होते हैं उनको हम कहते हैं बद मिजाज। हम अपने माशरे के अंदर दोनों तरह के लोगों को हम मुशाहिदा करते रहते हैं, उनको देखते रहते हैं कि अच्छे मिजाज के लोग हमें बहुत अच्छे लगते हैं और जो ख़राब मिजाज के लोग होते हैं हमें कुछ हो जाता है, हम उनसे दूर रहने की कोशिश करते हैं। तो सेल्फ डिस्कवरी का टॉपिक चल रहा है, हमें अपने मिजाज का जायज़ा लेना है, हमें देखना पड़ेगा कि हमारा मिजाज कहीं बद मिजाज तो नहीं है। क्या हम अच्छे मिजाज को समझते भी हैं कि अच्छा मिजाज होता क्या है। तो नाजरीन, आइए कुछ अलामात हैं, कुछ साइंस हैं जिनको सामने रखकर हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि ये अच्छा मिजाज कौन सा होता है, उसकी क्या अलामात होती हैं, और ख़राब मिजाज कौन सा होता है और उसकी क्या अलामात होती हैं, ताकि हम अपने मिजाज को काम करके उस पर उसको बेहतर बना सकें। तो नाजरीन, आइए, सबसे पहली अलामत कि जो अच्छा मिजाज होता है उसके हामिल जो लोग होते हैं वो खुश मिजाज होते हैं। आपने देखा होगा कि कुछ लोग होते हैं वो मिजाज के बड़े खुश, बड़े अच्छे होते हैं। उनको देखकर आपको उनके मुंह के ऊपर एक खुशी सजी हुई होगी। आपको देखकर ही वो मुस्कुराएंगे, बहुत अच्छे तरीके से आपको मिलेंगे और उनको देखकर आपको अच्छा लगेगा, आप भी दिल के अंदर खुशी महसूस करेंगे। तो ये होती है खुश मिजाजी की अलामत। इसके मुकाबले में एक और इंसान होता है कि जो जब भी आप उसको मिलें तो एक रूड बिहेवियर, एक अजीब सा लटका हुआ उसका मुंह होगा, उसका चेहरा होगा, और हर वक्त वो किसी न किसी गम, किसी उदास, किसी ऐसी कैफियत के अंदर डूबा हुआ आपको नजर आएगा कि उसको देखकर आप कहेंगे यार मुझे मिलना नहीं इससे। तो ये अच्छे मिजाज और बुरे मिजाज की सबसे पहली अलामत है, सबसे पहली पहचान है, जो कॉमन सेंस रखने वाला हर इंसान इसको समझता है। दूसरी पहचान दूसरी पहचान नाज़रीन ये है कि जो अच्छे मिजाज का इंसान होता है वो शुक्रगुज़ार होता है। वो नेमतों को जो अल्लाह ताला की तरफ से मिली हुई हैं उनको एन्जॉय करता है, उनको इस्तेमाल करके अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार होता है। वो अपना इस्तेहकाक नहीं समझता। अगर अच्छे मिजाज के इंसान के हाथ में कोई नेमत आ जाए तो उसको अल्लाह का शुक्र अदा करके बड़ी बड़े अदब के साथ, बड़े एहतराम के साथ और अल्लाह ताला के शुक्र को अपने दिलो दिमाग के अंदर, अपने महसूसात के अंदर उसको एहसास करते हुए उसको ले लेगा और उसको आंखों के ऊपर लगाएगा और उसको अच्छे तरीके से इस्तेमाल करेगा, इसको एंजॉय करेगा। इसके मुकाबले में जो मिजाजन जो कोई इंसान ठीक नहीं है, जिसको हमने बद मिजाज का नाम दिया, वो क्या करेगा, वो हर चीज़ को अपना इस्तेहकाक समझेगा। आप उसको कुछ भी देंगे वो कभी भी राज़ी नहीं होगा। वो हर चीज़ के ऊपर नाराज़गी का इज़हार करेगा। वो नेमतों को भी जो है उसकी उनकी भी नाशुक्री करेगा, नाक़दरी करेगा। वो कहेगा मुझे इससे ज़्यादा मिलना चाहिए था, मुझे इतना क्यों मिला? यानी जो अ, जो करंट में उसके पास जो कुछ है उसको एन्जॉय नहीं करेगा, उस पर वो शुक्रगुज़ारी इख्तियार नहीं करेगा, बल्कि वो फ्यूचर की तरफ देखेगा कुछ और बड़ा मिल जाए, इस कैफियत का वो शिकार होगा। तो दूसरी पहचान ये हुई नाज़रीन कि जो खुश मिजाज इंसान होता है वो शुक्रगुजार होता है, और जो नाखुश मिजाज होता है या बद मिजाज हम उसे कह लें तो वो नाशुक्रपन का शिकार होता है। तीसरी पहचान या तीसरी अलामत जो शुक्रगुजार इंसान होता है नाज़रीन, वो एप्रिशिएटिव होता है। वो हर चीज़ की तारीफ करेगा,
وہ ہر چیز کے اندر کسی کو اپریشیٹ کرے گا، اس کے ساتھ جو جڑے ہوئے جو لوگ ہوں گے ان کا شکریہ ادا کرے گا، ان کو بہت اچھا بولے گا، ان کی تعریف کرے گا، ان کو اپریشیٹ کرے گا۔ اور اس کے مقابلے میں جو دوسرے مزاج کا آدمی ہے وہ کیا کرے گا؟ وہ کمپلینر ہوگا، وہ ہر چیز کے اندر کمپلین ڈھونڈے گا، وہ بارش ہوگی تو بھی اس کو کمپلین ہے، دھوپ نکلے تو بھی اس کے کمپلین ہے، صبح ہو جائے تو بھی اس کو کمپلین ہے، اور شام ہو جائے تو بھی، یعنی وہ ہر وقت اس کا جو ایک مائنڈ سیٹ ہے یا جو اس کے مزاج کی جو کیفیت ہے اس کے اندر ایک طرح سے کمپلین ہر وقت کمپلین کی کیفیت گزر رہی ہوگی۔ تو یہ تیسری علامت ہے کہ اچھا جو انسان ہوتا ہے، اچھے مزاج کا حامل انسان ہوتا ہے وہ اپریشیٹو ہوتا ہے، اور جو برے مزاج کا انسان ہوتا ہے وہ کمپلینر ہوتا ہے۔ چوتھی علامت یا چوتھی ان کے درمیان میں جو ایک پہچان ہے وہ یہ ہے کہ ناظرین، کہ جو خوش مزاج انسان ہوتا ہے اس کی کمپنی کو دوسرے لوگ انجوائے کریں گے، یعنی اس کے ساتھ بیٹھ کر دوسرے لوگوں کو مزہ آئے گا، اس کے پاس بیٹھ کر دوسرے لوگوں کو لطف آئے گا۔ اور اس کے مقابلے میں جو دوسری طرف انسان ہے جو اچھے مزاج کا انسان نہیں ہے، تو اس کی کمپنی کو لوگ انجوائے نہیں کر پائیں گے، وہ بورنگ محسوس کریں گے اس کی کمپنی کو۔ اسی طریقے سے جو اچھا مزاج کا انسان ہے اس کی کمپنی کے اندر لوگ ریسپیکٹڈ محسوس کریں گے، یعنی اس انسان کی طرف سے ان کو رسپیکٹ ملے گی، اور یہ خود کو رسپیکٹڈ محسوس کریں گے، خود کو کمتر محسوس نہیں کریں گے۔ کہا جاتا ہے کہ بڑا آدمی وہ ہوتا ہے کہ جس کی کمپنی کے اندر، جس کی موجودگی کے اندر دوسرے لوگ خود کو کمتر محسوس نہ کریں بلکہ خود کو رسپیکٹڈ محسوس کریں، تو یہ اچھے مزاج کی پہچان ہے۔ اور اسی طرح سے جو خوش مزاج انسان ہوتا ہے ناظرین، اس کی کمپنی کے اندر دوسرے لوگ سیکیور محفوظ کریں، اپنے آپ کو محفوظ تصور کریں گے، اور جبکہ دوسرے مزاج کا جو انسان ہوتا ہے وہ جناب اس کی زندگی کے اندر، اس کی کمپنی کے اندر لوگ خود کو سیکیور محسوس نہیں کریں گے، یعنی کسی بھی وقت میں شامت آ سکتی ہے، یعنی کسی بھی وقت بھی غصہ آ سکتا ہے، اور کسی وقت بھی جو ہے ان کو ڈانٹ پڑ سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو وہ کسی بھی وقت بھی اپنے آپ کو سیکیور محسوس نہیں کریں گے۔ پانچویں جو پہچان ہے ناظرین وہ یہ ہے کہ جو خوش مزاج لوگ ہوتے ہیں یہ ہم کو اپنے لیے ایک اپرچونٹی سمجھتے ہیں، یعنی کسی کام کو اپنے لیے بوجھ نہیں سمجھیں گے۔ آپ ان سے کوئی بھی کام بولیں تو وہ بڑی خوشی سے اس کو قبول کریں گے، اور اس کو کرنے کے لیے وعدہ نصیب کریں گے، بلکہ اس کو کرنے کی کوشش بھی کریں گے، یعنی وہ کوآپریٹو ہوں گے، وہ کوشش کریں گے کسی نہ کسی کی خدمت کریں، کسی کے کام آ جائیں، وہ کسی بھی کام کو اپرچونٹی سمجھ کے اس کو اچھے طریقے سے کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور جو دوسرے مزاج کے لوگ ہوتے ہیں، جو بد مزاج یا جو اچھے مزاج کے لوگ نہیں ہوتے، وہ نان کوآپریٹو ہوتے ہیں، وہ دوسروں کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کرتے، وہ یہ نہیں چاہتے کہ میں اس کام کو کروں تو ان کے ساتھ ذرا کوآپریشن ہو جائے یا ان کے ساتھ کوئی تعاون ہو جائے، بلکہ اس کام کو اپنے لیے وہ بوجھ سمجھیں گے، کسی بھی کام کو اپنے لیے بوجھ سمجھیں گے۔ نارمل کام ہے، انسان کو کوئی بھی کام کرنا ہے، اپنے کپڑے استری کرنے ہیں، اپنے کپڑے دھونے ہیں، اپنے کوئی بھی ہوم ورک کرنا ہے، گھر کے اندر کوئی سودا سلف لانا ہے، کچھ بھی کام ہے، اس کام کو کرنے کے لیے وہ اس کام کو اپنے لیے بوجھ سمجھیں گے۔ جن کا مزاج اچھا نہیں ہے اور جن کا مزاج اچھا ہے وہ اس کو انجوائے کریں گے، وہ اس سے خوشی محسوس کریں گے، وہ اس کے اندر سے اب اس کو اپنے لیے ایک اپرچونٹی کے طور پر لیں گے۔ تو ناظرین، آپ کے سامنے میں نے جو چند علامات رکھی، جو چند پہچان کی چیزیں رکھ لیں، پوائنٹس میں نے رکھ دیے کہ جس کے اندر ایک اچھا مزاج کون سا انسان ہوتا ہے، ایک برا مزاج کون سا انسان ہوتا ہے، اس کی میں نے آپ کے سامنے ایک فہرست رکھ دی۔ اس کے ذریعے سے آپ اپنے مزاج کو بھی چیک کر سکتے ہیں کہ میرا مزاج اچھا ہے یا میرا مزاج اچھا نہیں ہے۔ اگر ہمارا مزاج اچھا نہیں ہے تو ناظرین ہم اس پر کوشش کر کے اس کو اچھا بنا سکتے ہیں، اگرچہ اس میں ٹائم ضرور لگے گا، کیونکہ مزاج بنتے بنتے ایک ٹائم لگتا ہے۔ جو مزاج آلریڈی بن چکا ہے اس میں بھی بہت ٹائم لگ چکا ہے، اور اب اگر ہم اپنے مزاج کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں تو اس میں بھی کچھ نہ کچھ ٹائم ضرور لگے گا، لیکن بنے گا ضرور، مایوسی نہیں ہے۔